वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और इस तरफ जो सूरत हाल है, जैसे हमने कहा कि साल 2020 से लेके 2021 तक हम देख रहे हैं कि हमारा फोकस हेल्थ पे बढ़ता चला जा रहा है। बेयकीनी की और इस्तिराब को कम करने के लिए हमारे पास टूल्स और सर्विसेज मुहैया हैं। खास तौर पे अगर हम बात करें इंश्योरेंस की, कि अगर खुदा न खास्ता आपके सामने एक क्राइसिस आता है, एक चैलेंज आता है, तो उसको आप फाइनेंशियली कैसे फेस करेंगे। वैसे तो सबसे बड़ा इंश्योरर अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला की ज़ात है, वो हमेशा हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, लेकिन ऐसी किसी भी नागहानी सिचुएशन के लिए देयर आर टूल्स अवेलेबल। आज हम बात करना चाहेंगे बीमा की, जो कि पायनियर है मोबाइल डिलीवर्ड इंश्योरेंस सर्विसेज में। और सबसे बेहतरीन बात यह है कि अगर आप इनके यूएन नंबर पे करते हैं कॉल, आपको असिस्टेंस तो मिलेगी, आप अपनी इंश्योरेंस भी ले सकते हैं, लेकिन सबसे की पॉइंट कि आपको मिलती है 24/7 हेल्थ सर्विसेज, यानी टेली हेल्थ के लिए इनका एक पूरा पैनल ऑफ एक्सपर्ट डॉक्टर्स स्पेशलिस्ट मौजूद है, जिनसे आप ऑनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको मजीद लैब टेस्टिंग की या किसी और तरह के मेडिकल टेस्ट की जरूरत पड़े तो उसमें भी आप डिस्काउंट्स अवेल कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं बीमा के बारे में, व्हाट इज द कॉन्सेप्ट, कितने लोग इससे फायदा उठा रहे हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं द CEO ऑफ बीमा, जनाब मुर्तजा खलील हसन साहब। अस्सलाम वालेकुम। मुर्तजा, थैंक यू सो मच फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस टुडे। मुझे बताइए कि जब 2020 के बाद हम देखते हैं कि ना सिर्फ लोगों के लिए, इंडिविजुअल्स के लिए, बल्कि हुकूमतों के लिए भी सेहत अहम तरीन शोबा बन चुका है। इस वक्त लोगों का क्या रुझान है, कितने लोग इंश्योर करा रहे हैं अपने आप को, और उनकी तवक्कुआत क्या है इस तरह की इंश्योरेंस से? जी, सो थैंक यू सिद्रा। सो बीमा बेसिकली प्रोवाइड कर रहा है टेली हेल्थ सर्विसेज प्लस हेल्थ इंश्योरेंस 4.3 मिलियन कस्टमर्स को पाकिस्तान के अंदर। और मैं जो इसकी यूटिलाइजेशन है उसके बारे में अगर बताऊं कि जिस तरह ये इंक्रीज हुई है खासकर आजकल के टाइम्स में, तो मैं आपको ये बताऊंगा कि एक टाइम था जहां हमारी जो सर्विसेज हैं वो सिर्फ 10,000 कस्टमर्स की कॉल आती थी एवरी मंथ। अब वो बढ़ के 65,000 टेली हेल्थ कंसल्टेशंस हो गई हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना ज्यादा रुझान है लोगों का इस तरफ और टेली हेल्थ सर्विसेज यूटिलाइज करने पे। अगर मैं बात करूं बीमा की, तो हमने जब शुरुआत की थी अपनी 2010 में घाना से, तो हमने यही देख के की थी कि कितने लोग हैं जिनको मोबाइल इंश्योरेंस या टेली हेल्थ सर्विसेज रिक्वायर्ड है, लेकिन उनको वो पहुंचती नहीं या मुयसर नहीं होती। बिल्कुल। और इसके लिए फिर हमने मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल किया और उन चीजों को डिस्ट्रीब्यूट किया ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को मिले और आसान हो सके उनके लिए। और आसान हो सकते, बिल्कुल। और आप क्योंकि पिछले, सॉरी आपकी बात इंटरजेक्ट कर रही हूँ मुर्तजा, मुझे समझाइएगा कि आबादी के तनासुब से 5वां या 6ठा बड़ा मुल्क पाकिस्तान को कहा जाता है। आप 14 साल से बैंकिंग और इंश्योरेंस की फील्ड से, तबके से मुंसलिक हैं। क्या लोगों की डिमांड है, लोगों के जहनों में क्या है, वो किस तरह का इंश्योरेंस प्रोडक्ट चाहते हैं? जी देखिए, आपने अच्छा सवाल पूछा सिद्रा। अगर हम पेनिट्रेशन की बात करें इंश्योरेंस की एज परसेंटेज ऑफ जीडीपी, तो सिर्फ 0.9% लोग हैं पाकिस्तान में जिनको इंश्योरेंस की पेनिट्रेशन जो है हमारी सिर्फ 0.9% है। और अगर हम इसको देखते हुए ये देखें कि कितनी इसकी यूटिलाइजेशन है, तो मैं समझता हूं कि ये एक ऐसा प्रोडक्ट है और ये ऐसी सर्विस है जो सबके पास होनी चाहिए विद इन द कंट्री, स्पेशली आजकल की कंडीशंस देखते हुए, पैंडेमिक की कंडीशंस देखते हुए। और इसीलिए फॉर एग्जांपल अगर आप हमारी सर्विसेज की बात करें, तो हम टेली हेल्थ सर्विसेज के अलावा हम डिफरेंट एजुकेशन सर्विसेज भी देते हैं या कस्टमर को मैसेजेस प्रोवाइड करते हैं, वेदर इज डायबिटीज, हाइपरटेंशन, whether it's nutrition, whether it's child health care या जनरल हेल्थ की इंफॉर्मेशन। अच्छा, ये भी बताइएगा मुर्तजा कि व्हाट आर द सेलिएंट फीचर्स ऑफ योर इंश्योरेंस प्रोडक्ट, यानी जिन लोगों ने आपके साथ साइन अप किया है, यकीनन उनको टेली हेल्थ सर्विसेज मिलती हैं। अगर वो लैब टेस्ट या किसी तरह का भी मेडिकल टेस्ट रिक्वायर्ड होता है, उसमें डिस्काउंट्स मिलते हैं, योर पीपल आर अवेलेबल 24/7, लेकिन जो इंश्योरेंस कवरेज है वो क्या है? जी देखिए, हमने जब ये प्रोडक्ट बनाया था सीधा, तो हमने इसकी अफोर्डेबिलिटी सामने रखी थी, विच इज ईज ऑफ यूज, यूटिलाइजेशन और उसकी अफोर्डेबिलिटी। और इसीलिए हमने प्रोडक्ट काफी ऐसे अमाउंट का बनाया है जो कि लोग अफोर्ड कर सकते हैं। और इसको देखते हुए हमने इसकी प्राइस रखी PKR 40 रुपीज, 42 रुपीज तक, और ये मंथली प्राइस है। और अगर कस्टमर परचेस करना चाहे इसको, तो वो इवन डेली पे कर सकता है। और इतनी कम अमाउंट में उसको ना सिर्फ उसको 1,000 रुपीज पर नाइट फॉर 30 नाइट्स
اس کو ہیلتھ انشورنس مل رہی ہے، بلکہ اس کو لاتعداد مشورے بھی کر سکتا ہے وہ ڈاکٹر سے، اور نہ صرف وہ بلکہ اس کی فیملی بھی ڈاکٹر کو کال کر کے اور یہ چیزیں، یہ سروسز. تو اگر میں صحیح سمجھ پائی ہوں، اس کا پریمیم اتنا کم ہے کہ تقریباً 40 روپے تک کا پریمیم ہے، جس میں آپ یو آر ایلیجیبل فار آلموسٹ 30,000 روپیز، یعنی دن میں اگر آپ کو فوری طور پہ طبی امداد کی ضرورت پڑے، کوئی آپ کو دوا لینی ہو، تو اپ ٹو 1000 روپیز آپ کو، یعنی 1000 روپے تک آپ کو مل سکتے ہیں. بالکل، اگر آپ ہاسپٹلائزیشن کی صورت میں، اور اس کے علاوہ اگر میڈیسنز ہوں اس کے بھی ڈسکاؤنٹ ہے، لیب ٹیسٹ پہ بھی ڈسکاؤنٹس ہے. اینڈ دین جو اس کا فیچر ہے کہ وہ 24/7 چاہے دن ہو یا رات ہے، کسٹمر کبھی بھی کال کر کے ہمارے ڈاکٹر سے بات کر سکتا ہے. وی واٹ اے پینل آف ڈاکٹرز جو ہمارے آفیسز میں بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ کوالیفائڈ بھی ہیں، ڈیڈیکیٹڈ بھی ہیں، اور وہ یہ سروسز ہمارے کسٹمرز کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. اچھا، اکثر مرتضیٰ بات کی جاتی ہے ایک ویلفیئر سوسائٹی کی. ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں الحمدللہ وی ٹیک پرائڈ ان بینگ اے فلانتھروپسٹ نیشن، اور بہت سارے جو طبی ادارے ہیں، ہسپتال ہیں، وہ انہی فلاحی اداروں کی وجہ سے چل رہے ہیں، لوگوں کے چیریٹیبل انیشیٹوز کی وجہ سے چل رہے ہیں. لیکن آنے والے دنوں میں ہمارے لیے مسائل اور بڑھتے چلے جائیں گے. جو ہماری آبادی ہے، اور ظاہر سی بات ہے اس آبادی کی پھر تو طبی اور صحت کی ضروریات ہوں گی. آپ کس طرف جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں اگلے 10 سالوں میں؟ ہاؤ شوڈ پیپل پرائیورٹائز دیئر ہیلتھ؟ اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ پالیسیز کس طرح کی ہوں گی؟ اور خاص طور پہ صوبائی اور وفاقی حکومتیں آپس میں کیسے کام کریں گی آپ کی نظر میں؟ جی دیکھیے، میرا خیال ہے کہ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں یہ جو ایوالونگ سچویشن ہے اس کو دیکھنا چاہیے پینڈیمک کی. اگر آپ بات کریں تو سب سے امپورٹنٹ اس وقت جو چیز ہے کہ خاص کر ہمارے ملک کے لیے، اور آج کل فوکس گورنمنٹ کا بھی اس پہ، وہ ہے ویکسین پروموشن کا. اور یہ ایک ایسی چیز ہے کہ ہم ایٹ لیسٹ اپنا پارٹ پلے کر رہے ہیں. اب فار ایگزامپل ہمارے جتنے کسٹمرز ہیں ان کو نہ صرف ہم SMS بھیجتے ہیں بلکہ IVR میسیجز بھی بھیج رہے ہیں تاکہ ان کو انکریج کر سکیں کہ وہ ویکسینز لگائیں اور زیادہ سے زیادہ ویکسینز لگائیں. اور فردر کسی طرح سے انسینٹیوائز کرتے ہیں؟ آپ کی کوئی خاص ان کو رعایت ملتی ہے اگر وہ ویکسینیٹڈ ہوں، یا ان کا ویکسینیٹڈ ہونا ضروری ہے آپ کی انشورنس کے لیے سائن اپ کرنے کے لیے؟ نہیں، ہم اس کا اسپیسیفک انسینٹیو نہیں دے رہے، بٹ جو چیز ہم کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر 4 ملین کسٹمرز کو سدرا فار ایگزامپل اگر ہم ان کو ٹیکسٹ یا ان کو میسیجز یا IVRs بھیج رہے ہیں، نہ صرف کووڈ پریونشن کے بلکہ ویکسین پروموشن کے، اگر ان میں سے لیٹ سپوز 10% لوگ بھی وہ پھر اس میسج کو پڑھ کے لگا لیتے ہیں تو ایوری ایفرٹ کاؤنٹس. مرتضیٰ، آئی تھنک یو گائز آر ڈوئنگ اے ونڈرفل جاب. جس طرح کہ آپ نے 40 لاکھ لوگوں کی بات کی وچ از اے کسٹمر بیس، یہ 40 لاکھ لوگوں سے تو آپ کا ڈائریکٹلی رابطہ ہے، لیکن آل آف دیم کین دین پاس دس ویری کریڈیبل انفارمیشن ٹو ادر پیپل. اور خاص طور پہ اس وقت بہت اہم ہے کہ آپ اپنے آپ کو ویکسینیٹ کرائیں اور اپنا سرٹیفکیٹ اپنے ساتھ رکھیں. بہت شکریہ مرتضیٰ فار بینگ ہیئر ود اس، اینڈ ونس اگین پلیز ڈو ایکسپلور بیما، جو کہ موبائل بیسڈ آپ کی انشورنس سروس ہے. If you would like more details, please go and visit their website. اسی کے ساتھ ایک چھوٹا سا بریک، واپس آئیں گے اپڈیٹس کے ساتھ. جس طرح کہ پہلے بتایا گیا، آج اہم فیصلے ہونے ہیں کراچی سمیت سندھ بھر کے لیے، اور سب سے زیادہ اہم یہ ہے کہ وفاق اتنی زیادہ اس بات کی حامی نظر نہیں آتی کہ کراچی اور سندھ بھر میں سخت لاک ڈاؤن لگایا جائے. تو یہ کچھ اہم باتیں ہیں جو آج ہم نے کرنی ہے. ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک.